अरे शर्म करो तुम लोग। वायरस का नाम लेकर तबलीगी जमात को, मुसलमानों को, इस्लाम को बड़ा बदनाम किया गया। जो टीवी पर बैठकर कोरोना जिहाद तबलीगी जमात बोल रहे थे, उनके ही दफ्तर में 60 लोगों को कोविड हो गया। ये किसने लेकर आया उनको? कैसे आ गया आपके पास कोविड वायरस? मेरे बोलने से आया क्या? अरे दिमाग इस्तेमाल करो, तुम इंसान हो तो। तुम टीवी के स्टूडियो में बैठकर बड़ी बातें कर रहे थे, आज वही बीमारी तुम्हारे दफ्तर में आ गई। और बजाय तुम अपने एम्प्लॉइज को उनको सेफ्टी फराहम कर, तुमने धमकी दी उनको। टीवी चैनल का दफ्तर उत्तर प्रदेश में आता और योगी सरकार ने कानून बना दिया कि अगर कोई डेलिबरेटली वायरस को फैलाएगा तो नॉन अवेलेबल सेक्शन है। इस तरह तबलीगियों पर झूठे केसेस बुक किए गए थे, आप पर केस बुक होगा नहीं होगा? नहीं होगा, इसलिए कि वो नूरे नजर है, बादशाह के नूरे नजर है। वो तो दुनिया को बता रहे थे कि पकौड़ा तलकर नौकरी दे दो। अरे शर्म करो तुम लोग। 56 इंच का सीना का आप दावा करते हैं, मैं टॉलरेट नहीं करूंगा। चाइना क्या नहीं कर रहा है लद्दाख में? क्या लद्दाख कारगिल बनने जा रहा है? मैं सवाल कर रहा हूं वजीर आजम से, बताइए वजीर आजम, ये देश जानना चाहता है क्या हो रहा है सिक्किम में, क्यों चीन इतने ट्रांसलेशंस कर रहा है। ये टीवी चैनल जो 6 बजे 8 बजे 9 बजे जो बैठकर अपने बादशाह की चमचागिरी करते हैं, उनकी तारीफ खुशामद करते हैं, तलबे चाटते हैं, और जब चीन की बात आती तो ये तमाम बीजेपी आरएसएस के लोग खामोश हो जाते। कहां गई तुम्हारी मुल्क से मोहब्बत? क्यों खामोश बैठे हो? सांप सूंघ गया। तमाम चीजें हैं। और एक और अहम बात जो मैं आपके सामने करना चाह रहा था कि वायरस का नाम लेकर तबलीगी जमात को, मुसलमानों को, इस्लाम को बड़ा बदनाम किया गया। मैं जिम्मेदारी के साथ पूछना चाह रहा हूं, एक हिंदी टीवी चैनल के उनके एडिटर हैं जो बैठकर लैंड जिहाद, कोरोना जिहाद, आपने बड़ी बड़ी बकवास की है। आपके ऑफिस में हमारे एडिटर साहब, आपने ट्वीट करके कहा था कि मेरे दफ्तर में किसी को बुखार आया तो फिक्र की बात नहीं है, आकर काम करो, कोई डरने की बात नहीं है। मैं उनसे पूछना चाह रहा हूं कि आपने कहा कि बुखार खांसी है तो कल से आके काम करना, नहीं तो फिर काम नहीं करना। अब वो महाशय जो टीवी पर बैठकर कोरोना जिहाद तबलीगी जमात बोल रहे थे, क्या हुआ? उनके ही दफ्तर में करीब 60 लोगों को, बल्कि आया एक में 60, एक में 28 उनके एम्प्लॉइज को कोविड हो गया। ये किसने लेकर आया उनको? कैसे आ गया आपके पास कोविड वायरस? मेरे बोलने से आया क्या? अरे दिमाग इस्तेमाल करो, तुम इंसान हो तो। तुम टीवी के स्टूडियो में बैठकर बड़ी बातें कर रहे थे, आज वही बीमारी तुम्हारे दफ्तर में आ गई। और बजाय तुम अपने एम्प्लॉइज को उनको सेफ्टी फराहम कर, तुमने धमकी दी उनको, पूरों को आ गया। और फिर जहां पर ये टीवी चैनल का दफ्तर उत्तर प्रदेश में आता और योगी सरकार ने कानून बना दिया कि अगर कोई डेलिबरेटली वायरस को फैलाएगा तो नॉन अवेलेबल सेक्शन है। अब हम ये देखना चाहते हैं कि जिस तरह तबलीगियों पर झूठे केसेस बुक किए गए थे, आप पर केस बुक होगा नहीं होगा? नहीं होगा, इसलिए कि वो नूरे नजर है, बादशाह के नूरे नजर है। वो तो दुनिया को बता रहे थे कि पकौड़ा तलकर नौकरी दे दो। अरे इसीलिए तो हम कह रहे हैं कि वायरस का कोई मजहब नहीं होता, वायरस किसी को भी हो सकता है। वहीं पर मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं वजीर आजम को बताना चाह रहा हूं कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, क्या हो रहा है लद्दाख में? वजीर आजम 56 इंच का सीना का आप दावा करते हैं, मैं टॉलरेट नहीं करूंगा। चाइना क्या नहीं कर रहा है लद्दाख में? क्या लद्दाख कारगिल बनने जा रहा है? मैं सवाल कर रहा हूं वजीर आजम से, वजीर आजम आप बताइए क्या हो रहा है लद्दाख में? कितनी जमीन पर, मेरा सवाल वजीर आजम से, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया से, कि लद्दाख में चीन की आर्मी ने कितनी जमीन पर हमारा कब्जा किया है अभी तक? आप बताइए, हमको देश जानना चाहता है, मुल्क जानना चाहता है। और फिर जो गालवान रिवर है उसमें कितनी पंगानसू है, वहां पर चीन की आर्मी ने कितनी जमीन पर कब्जा कर लिया? बताइए।
بتائیے وزیر اعظم، یہ دیش جاننا چاہتا ہے کیا ہو رہا ہے سکم میں، کیوں چین اتنے ٹرانسلیشنز کر رہا ہے، کیوں چین لداخ میں گھس کر بیٹھ رہا ہے، اس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ یہ ٹی وی چینل جو 6 بجے 8 بجے 9 بجے جو بیٹھ کر اپنے بادشاہ کی چمچا گیری کرتے ہیں، ان کی تعریف خوشامد کرتے ہیں، تلبے چاٹتے ہیں، ارے کبھی تم نے ایک پروگرام کیا کہ چین کیا کر رہا ہے، چین کیا کر رہا ہے، لداخ میں گھس رہا ہے۔ میرا سوال ہے، بتائیے آپ، ایلس ویلز جو یونائٹڈ اسٹیٹس کے اسسٹنٹ سیکرٹری، اس نے کہہ دیا کہ ہاں چین اس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے۔ اور یہ بات کیا سچ نہیں ہے وزیر اعظم کہ اس سال 2020 میں چین 4 مہینے میں 170 لائن آف LAC پر ٹرانزلیشن چین طرف سے ہوئی ہے، اور اس میں سے 130 لداخ میں ہوئی ہے، 130 لداخ میں ہوئی ہے، 130 لداخ میں ہوئی ہے۔ اسی 4 مہینے 2019 میں صرف 110 ہوئے تھے۔ بتائیے وزیر اعظم، یہ کون ذمہ دار ہے اس کا؟ اور جب چین کی بات آتی تو یہ تمام BJP RSS کے لوگ خاموش ہو جاتے۔ کہاں گئی تمہاری ملک سے محبت؟ کیوں خاموش بیٹھے ہو؟ سانپ سونگ گیا کیا تم لوگوں کو؟ چین ہو، پاکستان ہو، کوئی ہو جو بھارت کی زمین پر ایک عید لینے کی کوشش کرتا تو خاموش نہیں بیٹھنی چاہیے۔ مگر آپ چین کی بات آئی، یہ سلیکٹیو ایمنیسیا کیوں ہو جاتا ہے آپ لوگوں کو چین کی جب بات آتی ہے؟ رولنگ پارٹی میں وزیر اعظم سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، چین کتنی زمین پر لداخ میں اب تک قبضہ کیا ہے؟ یہ بتانا چاہیے، دیش جاننا چاہتا ہے۔ نیپال سے چھوٹا ملک ہے، پرائم منسٹر، نیپال کا پرائم منسٹر کہہ رہا ہے کہ انڈیا میں جو کووڈ ہوا ہے، جو وائرس ہوا ہے، وہ اٹلی اور چین سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ نیپال جو ہمارا دوست، برسوں کا دوست، وہ کہہ رہا ہے کہ وہ اپنا میپ جاری کر دیا جس میں ہمارے ملک کے حصوں کو دکھا رہا ہے۔ کون سی فورن پالیسی ہے وزیر اعظم آپ کی؟ کیا پالیسی ہے آپ کی کہ چین، نیپال اسی طرح کی حرکت کر رہا ہے؟ کوئی ان کے پاس جواب نہیں ہے۔ کیا کر رہی حکومت کسی کو نہیں معلوم، مگر ہاں ایک بات ہے کہ کل بولیں گے کہ دیا جلاؤ، لائٹ بند کر دو، تھالی بجاؤ۔ ارے حکومت کے ایوانوں میں بیٹھنے والوں، غریبوں کی اس تکلیف کو ہی سمجھو۔ مائیگرنٹ لیبرز بھوک کے مارے ہزار کلومیٹر، ایک شخص بمبئی سے تلنگانہ کو آیا اور آ کر اس کو کووڈ ہو گیا۔ بمبئی سے پیدل آیا، ممبئی سے پیدل آیا تلنگانہ، 550-600 کلومیٹر کا سفر پیدل آیا۔ وزیر اعظم، کیا فائدہ آپ کے PM کیئرز کا؟ کس لیے اٹھا کے رکھ رہے ہیں آپ؟ لیبرز چل رہے ہیں، پیدل چل رہے ہیں، پیر میں چھالے پڑ رہے ہیں، اور آپ کیا کبھی ہم بھول سکتے اس شخص کو ہم بھول سکتے جو فون کر رہا تھا، جو بہار کا تھا، جس کا بیٹا مر گیا تھا، چیخے مار کر تکلیف، اس کی تکلیف جو فوٹو اگر کسی انسان کے دل میں دھڑکتا ہوا دل ہے تو دیکھ یاد رکھے گا۔ کل جب آپ ووٹ ڈالنے جائیں گے سوچو آپ یہ، ہاں میری نفرت پر آپ کو ووٹ مانگا جائے گا، یقیناً مجھے نشان ملامت بنایا جاتا، مجھے اس کی فکر نہیں۔ مجھے جینے کا سلیقہ آ چکا ہے، میں نے طوفانوں میں چراغ جلانے کا ہنر سیکھ لیا ہے ہم نے۔ مگر آپ سوچو، دیش کی جنتا کو سوچنا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آخر میں سالار ملت، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مرحوم قائد کا انتقال بھی رمضان مبارک کے مہینے میں 2008 میں 29 کی شب کو، آج ہی کے دن 29 کی شب کو آتا۔ میرے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مرحوم قائد کی مغفرت فرمائے۔ یہ سالار ملت کی خدمات اگر میں ایک لفظ میں بیان کروں تو یہ واحد بھارت کا پولیٹیشین تھا، میرا قائد، میرا صدر، میرا سالار، جس کے پیروں کے پاس بیٹھ کر میں نے سیاست سیکھی۔ آج میں جو کچھ بھی ہوں صرف اللہ کے فضل و کرم کی وجہ سے ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے کی وجہ سے ہوں، میرے ماں باپ کی دعاؤں کی وجہ سے ہوں، میری شیخ کی دعاؤں کی وجہ سے ہوں کہ